मसला रह के जब निकलेंगे तो फिर हम दिखाएंगे भागता कौन है, किसमें कितनी गैरत है, किसमें कितना दम है, किसमें कितनी जवान मर्दी है। ये अवाम तुम्हें गिरबान से पकड़कर ऐसे घसीट के निकालेगी कि तुम्हें बांग्लादेश भी भूल जाएगा, तुम्हें शाम भी भूल जाएगा, तुम्हें दुनिया के हर इनकलाब की मिसाल भूल जाएगी इंशाअल्लाह। इमरान खान, खुदा का वास्ता है ये पुरअमन का फिर छोड़ देना। ये रियासत माँ के बजाय कातिल बनकर अपने लोगों को बगावत पर मजबूर कर रही है। इन कातलों ने, इन जालिमों ने इस दफा गोलियां फौज से मरवाई हैं। यही सोच फिरौन की थी और फिरौन ही सोच के साथ आगे बढ़ रहा था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आज अली अमीन गंडापुर ने तमाम हदें क्रॉस कर दी। अली अमीन ने कहा कि अब हम पुरअमन रहकर नहीं आएंगे बल्कि असला लेकर आएंगे, आप शाम और बांग्लादेश को भूल जाओगे। नाज़रीन कराम, अली अमीन गंडापुर का मजीद कहना था कि हमारे कारकुनान, निहत्ते कारकुनान पर सीधी गोलियां चलाएगी। इंतहाई जज्बाती मुनाज़र थे, आप वीडियो देखिए फिर इस पर बात करते हैं। उस मकसद के लिए आज एक फस्तायत का और एक ऐसे ही फिरौनियत का मुकाबला कर रहे हैं कि जिन्होंने पाकिस्तान के आइन को भी रोंदा हुआ है, जिन्होंने पाकिस्तान के कानून को भी रोंदा हुआ है, जिन्होंने इखलाकियात को भी रोंदा हुआ है, इंसानियत को भी रोंदा हुआ है। और वो ये समझ रहे हैं कि शायद ये वक्ती ताकत, ये वक्ती इख्तियार वो एक नजरिए को दबा सकता है, वो अवाम को वो हकीकी आज़ादी लेने से दबा सकता है, या वो उन नौजवानों को जो कि एक जुनून के साथ एक ऐसा पाकिस्तान चाहते हैं जिनमें उनका बेहतर मुस्तकबिल हो, उसको दबा सकता है। तो मैं उनको एक पैगाम देता हूं कि यही सोच फिरौन की थी और फिरौन ही सोच के साथ आगे बढ़ रहा था, लेकिन उसका जो हाल हुआ तारीख में वो हाल पढ़ लो, इंशाअल्लाह उससे बदतर हाल आपका होने वाला है अनकरीब। मैं यहाँ पे खिलाफ तहसील पेश करता हूँ उन लोगों को जिन्होंने जमहूरियत के लिए, हकीकी आज़ादी के लिए अपनी जानों के नजराने दिए, और इंशाअल्लाह वादा करता हूँ कि उनका खून रहेगा, नहीं जाएगा, और इंशाअल्लाह ये हकीकी आज़ादी लेने तक इंशाअल्लाह मुकाबला करते रहेंगे। साथ में जितने भी लोग हैं, इससे पहले भी हमारे बहुत से लोग गिरफ्तार हुए, अभी भी गिरफ्तार हैं, जख्मी हैं, इंशाअल्लाह हम उनका पूरा भरपूर ख्याल रखेंगे और ये हमारा फ़र्ज़ है। इंशाअल्लाह फ़र्ज़ समझ के हम ख्याल करेंगे उनका, और इंशाअल्लाह ये तहरीक जारी है, ये तहरीक इमरान खान की आज़ादी तक जारी है, हकीकी आज़ादी के असूल तक जारी है। और जब तक हम पाकिस्तान में वो निज़ाम नहीं लाते कि जिसमें हमारी खुददारी हो, हमारी खुद मुख्तारी हो, हमारी चादर और चार दीवारी की पामाली ना कर सके और पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत हो, उस वक्त तक इंशाअल्लाह ये जारी रहेगी। मुझे अफसोस एक बात का है कि मैं एक फौजी का बेटा भी हूं और एक फौजी का भाई भी हूं। इन कातलों ने, इन जालिमों ने इस दफा गोलियां फौज से मरवाई हैं, और उसके बाद इनके कुछ बेगैरत लोग, ये मैं लफ्ज यूज कर रहा हूं, रिपीट कर रहा हूं कि बेगैरत लोग, ख्वाजा आसिफ टाइप, वो डेंटोनिक तारा टाइप और कुछ बिकाऊ सहाफी बैठकर जिस तरीके के मदारी बनकर जो किरदार अदा कर रहे हैं कि अपने निहत्ते लोगों पर गोली बरसाने के बाद एक ऐसी हुकूमत, एक ऐसा निजाम, एक ऐसी रियासत, और मदारी बनकर उसको डिफेंड कर रहे हैं। और कभी कहते हैं कोई शहीद नहीं हुआ, कभी कहते हैं कोई गोली नहीं चली, कभी कहते हैं कोई जख्मी नहीं हुआ। तो मैं इनको एक पैगाम देता हूं कि ख्वाजा आसिफ, जब तू चलता है ना तो तेरी कमर की लचक बताती है तो कितना मर्द है। ये फौज के सिपाही भेजकर, रेंजर के सिपाही भेजकर, पंजाब पुलिस को भेजकर, ओए लचकी, तू जो बदमाश बना हुआ है ना, कभी खुद आ सामने, अपना बेटा ला, अपना वर्कर ला, खुदा, फिर तुझे पता चलेगा कौन कितना बहादुर है। मैं पंजाब पुलिस को बता रहा हूं, मैं रेंजर्स को बता रहा हूं, मैं फौज के उन जवानों को बता रहा हूं कि ऐसा हुक्म जो आप इनका मान रहे हैं और अपने लोगों, निहत्ते लोगों पे गोलियां बरसा रहे हैं, रिस्क की जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने ली है। ऐसे रिस्क पे लानत है जो रिस्क में कातिल बना रहा है, जो रिस्क में निहत्तों पे गोलियां बरसवा रहा है। अपने घर में जाके अपने बच्चों को भी देख लेना और ये सोचना कि कल तुम्हारे बच्चे के साथ ऐसा हो तो तुम्हारे घर पे क्या गुजरेगी, तुम्हारे खानदान पे क्या गुजरेगी। रियासत को मां का दर्जा दिया गया है, रियासत को मां का दर्जा दिया गया है, और यह रियासत मां के बजाय कातिल बनकर अपने लोगों को बगावत पर मजबूर कर रही है। हमारे हत्या आज नहीं, आज से पहले भी इतनी हमने जो मार्च की हैं और हमने जो प्रोटेस्ट की हैं, सौों की तादाद में पंजाब पुलिस के लोग हमारे हत्थे चढ़े, रेंजर के लोग हमारे हत्थे चढ़े, वीडियो मौजूद है। हमने उनको बाइजाजत जाने दिया, बल्कि पहुंचाया, क्योंकि हम उनको कौम का बच्चा समझते हैं।
کہ اگلی دفعہ ہم پرامن والی بات نہیں کریں گے. عمران خان خدا کا واسطہ ہے یہ پرامن کا لفظ پھر چھوڑ دینا. پھر ہم نکلیں گے اور پھر ہم پرامن کا نعرے کے بغیر نکلیں گے, اور پھر جو گولی چلانے والا نہتے پہ گولی چلاتا ہے اور اپنے لوگوں کی زندگی بچانے کے لیے ہمیں ان کو روکنا پڑتا ہے, پھر ہم مسئلہ لے کے جب نکلیں گے تو پھر ہم دکھائیں گے بھاگتا کون ہے, کس میں کتنی غیرت ہے, کس میں کتنا دم ہے, کس میں کتنی جوان مردی ہے. پھر تم لوگ نظر نہیں آؤ گے, پھر تم لوگ نظر نہیں آؤ گے. ہوش کے ناخن لو, ہوش کے ناخن لو. اگر تمہیں یہ فارم 47 پر مینڈیٹ چوری کر کے بھی اختیار ملا ہوا ہے تو یہ اختیار اگر تم اپنی عوام کے خلاف استعمال کر کے یہ سمجھتے ہو کہ یہ عوام بھیڑ بکریاں ہیں تو تمہاری یہ بھول ہے. یہ عوام تمہیں گریبان سے پکڑ کر ایسے گھسیٹ کے نکالے گی کہ تمہیں بنگلہ دیش بھی بھول جائے گا, تمہیں شام بھی بھول جائے گا, تمہیں دنیا کے ہر انقلاب کی مثال بھول جائے گی انشاءاللہ. اپنے حق کے لیے جان دینے والے لوگوں کو جب ہم سلام پیش کریں گے تو انشاءاللہ ہم اسی طرح اپنی جانیں پھر اپنے حق کے لیے انشاءاللہ قربان کرتے رہیں گے. آخر میں ذرا اپنے بھائی کے ان سپاہ سالار کی طرف آتا ہوں جس کی ماشاءاللہ جو لمبائی ہے وہ میرے بھائی کی بوچھوں کی طرح لمبی ہے کافی. یہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے یہ جو بڑی بڑی باتیں کرتی ہے, اور میں آج مجھے پتا چلا کہ اس حلقے پہ 2 دفعہ اس کا وہ رستو والد نواز شریف MNA رہ چکا ہے, اور بڑی بڑی باتیں کرتی ہے. کبھی آ کے اپنے والد کا حلقہ بھی دیکھ لے, کچھ نہیں ہے یہاں پر, کچھ شرم کر لے. وہ رستو جو گھوم رہا ہے نا وہ ماسک کو یہاں پہ لگا کر پتہ نہیں کیا چھپا رہا ہے, شرم سے منہ چھپا رہا ہے, ناک چھپا رہا ہے, گریبان چھپا رہا ہے, کوئی سمجھ نہیں آ رہی. تو یہاں سے لوگوں نے اس کو کامیاب کیا اور اس نے یہاں پر کچھ نہیں کیا. تو یہ اس کی مثال ہے. آپ نے ایک بات کا مجھ سے وعدہ کرنا ہے جس طرح میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ کوئی بھی ترقیاتی کام اگر آپ کا ہوتا ہے اس کے, جس طرح میں آپ کا وزیر اعلیٰ ہوں, آپ کے فنڈ کا, آپ کی امانت کا امین ہوں, اسی طرح کوالٹی کے اوپر آپ امین بنیں گے اور اس کو چیک کریں گے جس طرح اپنے گھر میں چیک کرتے ہیں کہ کوئی ٹھیکیدار اگر صحیح کام نہیں کر رہا آپ نے اس کو روکنا ہے, اس کو کام نہیں کرنے دینا جب تک کوالٹی ٹھیک نہ ہو, کیونکہ یہ آپ کے ٹیکس کا پیسہ ہے, آپ نے اس کی حفاظت کرنی ہے, آپ نے محافظ بننا ہے اور انشاءاللہ اس چیز کو انشور کرنا ہے کہ کوالٹی اس کی ایک کلاس ہونی چاہیے, جتنا پیسہ وہ لے رہا ہے ویسی چیز بننی چاہیے. اس کے لیے آپ کے تعاون کے بغیر یہ کام نہیں ہو سکتا. میں پورے صوبے کو ہر جگہ پہ یہ کہتا ہوں, مجھ سے کوئی پھر بعد میں یہ گلہ نہیں کرے گا کہ جی میری چیز ٹھیک نہیں بنی, اسے قصوروار آپ ہوں گے. جس طرح اپنے گھر کی تعمیر کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور دیکھتے ہیں, اسی طرح اپنی سرکاری اسکیموں کی بھی اسی طرح آپ تعمیر میں کھڑے ہو کر انشاءاللہ کوالٹی کو انشور کریں گے. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی علی امین گنڈاپور کا انتہائی فکر انگیز اور خطرناک قسم کا خطاب. آج حکومت کو باقاعدہ سے چیلنج کر دیا اور کہا کہ ہم پرامن احتجاج کرنے کے لیے نکلے تھے, اس کے باوجود ہم پر سیدھی گولیاں چلائی گئی. اب ہم نکلیں گے اور ہماری جو اگلی کال ہوگی وہ انتہائی خطرناک کال ہوگی. پوری دنیا دیکھے گی کہ کس طرح تحریک انصاف نکلتی ہے, چونکہ ہمارے ساتھ جو ہوئے وہ کسی دشمن کے ساتھ بھی کرنے سے پہلے انسان 100 مرتبہ سوچتا ہے. اب آپ شام اور بنگلہ دیش کو بھول جاؤ گے جب اس مرتبہ ہم لوگ نکلیں گے.